बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक और लरज़ाखेज़ हो चुकी है और आज की रात इसराइल और ईरान जंग में सबसे ज़्यादा फैसला कुन और इम्पोर्टेंट होने जा रही है कि एक जानिब तो अमेरिका ने अपने B-52 बम्बर तैयारे जो हैं वो मिडल ईस्ट की तरफ रवाना कर दिए हैं और इंडिपेंडेंट उर्दू की जानिब से ये इंकशाफ किया जा रहा है कि ईरान के पास जो मिसाइल हैं वो खत्म होने जा रहे हैं और ईरान मजीद अब ताकत नहीं रखता कि वो इसराइल के ऊपर इस तरह से लगातार जो है वो मिसाइल अटैक्स करता चला जाए। लेकिन सूरत हाल बिल्कुल इसके बरक्स होती हुई दिखाई दे रही है और अल्लाह हक है, सच का खुदा है। आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के जंग में ईरान को आज जो गैबी मदद हासिल हुई है उसने एक तरफ तो डोनाल्ड ट्रंप के जो है वो कान लाल कर दिए हैं और फिर उसी के साथ साथ आयतुल्लाह खामनाई के हवाले से खबरें आ रही हैं कि वो खुफिया मुकाम मुंतकिल हो गए हैं, वो कहां पर हैं। और फिर उसके हवाले से जो अब डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई हैं, जो उनकी ट्वीट्स हैं वो इंतहाई खतरनाक हैं। उससे नजर आ रहा है कि आज की रात कुछ बड़ा होने जा रहा है। वो तमाम स्टेटमेंट्स आपके सामने रखनी है और फिर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जो इस वक्त बगावत फूट पड़ी है और उन्हीं के लोग जो हैं वो अब बाज़ाब्ता तौर पर ईरान के हक में सामने आ गए, जिसने एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। वो स्टेटमेंट्स भी आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको जो खबर देना चाहता हूं कि जो ईरान के टॉप जनरल हैं उनकी जानिब से कहा गया है कि प्यूनिटिव अटैक्स विल बी लॉन्च्ड अगेन इजराइल। वो कह रहे हैं कि खतरनाक तरीन और जो अटैक्स हैं वो इसराइल के खिलाफ हम लॉन्च करने जा रहे हैं। उन्होंने जो है वो जो चीफ ऑफ स्टाफ है ईरानी आर्मी फोर्स के, उन्होंने कहा कि अब हम दोबारा से एक बहुत बड़ा ऑपरेशन करने जा रहे हैं। और फिर उसके बाद आपको एक और अहम खबर देना चाहता हूं कि इसराइल ये कह रहा है कि 2 रॉकेट्स हुए हैं वो गजा वाली साइड से भी हमें लगे हैं, यानी कि अब गजा जो है, जो फलस्तीनी है, वो भी बाज़ाब्ता तौर पर इस जंग में कूदने जा रहे हैं और उन्होंने इसराइल के ऊपर अब हमले करना जनाब शुरू कर दिए हैं। एक और अहम खबर जो जनाब अल जज़ीरा जिसको रिपोर्ट भी कर रहा है कि ईरान जो है वो अनडिटेक्टेबल मिसाइल सिस्टम जो है वो यूज कर रहा है, यानी कि आप उसको डिटेक्ट नहीं कर सकते। और एक तरफ इंडिपेंडेंट उर्दू कहता है कि ईरान के पास मिसाइल खत्म होने जा रहे हैं, लेकिन जो अल जज़ीरा की रिपोर्टिंग है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि ईरान यूज अनडिटेक्टेबल मिसाइल इन स्ट्राइक ऑन इजरायली इंटेलिजेंस साइट। पहले भी आपको बताया कि उनके मुसाद का जो हेडक्वार्टर है उसको ईरान ने उड़ा दिया, वो डिटेक्ट नहीं हो पाया इसराइल से, उनका डिफेंस सिस्टम जो है बुरी तरह से नाकाम हो गया। और अब ये एक न्यू जो मेथड टेक्नोलॉजी है ईरान उसको इस्तेमाल कर रहा है, यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो है ईरान उसको इस्तेमाल कर रहा है। और फिर अब दूसरी जानिब भी कहा गया है कि इन टुडेज अटैक वी डिप्लॉयड मिसाइल्स दैट कुड नॉट बी अट्रैक्ट और इंटरसेप्टेड। ये जनाब इसराइली इंटेलिजेंस फैसिलिटीज के ऊपर जितने भी अटैक्स हो रहे हैं, इसराइल उसको इंटरसेप्ट करने में बुरी तरह से नाकाम जनाब नजर आ रहा है। तो ये इसराइल ने अब हमले शुरू कर दिए हैं ईरान पर भी, और ईरान इसराइल पर हमले कर रहा है। तेहरान में बुरी तरह से हमले जो हैं वो जनाब किए जा रहे हैं। लेकिन अब जो मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि जनाब ट्रंप के खिलाफ जो इस वक्त बगावत खड़ी हुई है और फिर डोनाल्ड ट्रंप की जो स्टेटमेंट्स आई हैं वो इस वक्त बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आयतुल्लाह खामनाई के हवाले से। और फिर अब ईरान के अंदर जनाब क्या कुछ हो रहा है जरा आप ये सुन लें। जनाब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वी नो हैव कंप्लीट एंड टोटल कंट्रोल ऑफ द स्काइज ओवर ईरान। उन्होंने कहा कि हमने ईरान के आसमानों का जो है वो मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। B-52 बम्बर्स तैयारे उन्होंने भेज दिए हैं। ईरान हैव गुड स्काई ट्रैकर्स एंड अदर डिफेंसिव इक्विपमेंट एंड प्लेंटी ऑफ इट, बट इट डजंट कंपेयर टू अमेरिकन मेड conceived and manufactured stuff. Nobody does it better than the good of USA. यानी कि उन्होंने कहा कि हम तबाह बर्बाद करके रख देंगे सादा जुबान के अंदर। उन्होंने कहा कि जो ईरान का जो आसमान है वो ज्यादा बेहतर है हमारे से, लेकिन आप इसको हमसे हमारे चीजों से कंपेयर नहीं कर सकते और हम आपको बताएंगे और हम आपको जो है वो इसका मजा चुकाएंगे। इससे पहले अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी भी दी थी कि तेहरान खाली कर दें। अब हम जो करने जा रहे हैं वो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होगा। जब ये धमकियां दी गई, ईरान ने मजीद अटैक्स करना शुरू कर दिए। अब जनाब उन्होंने अपने B-52 बम्बर तैयारे जो हैं वो जनाब ईरान की फिजाओं के अंदर जो है भेज दिए हैं। और ट्रंप व्हाइट हाउस की सिचुएशन रूम ने, यानी कि सिचुएशन रूम उस वक्त खुलता है जब कुछ बड़ा कारनामा अमेरिका करने जा रहा हो या कुछ बड़े हमले करने जा रहा हो। तो आज की रात हो सकता है, इट माइट बी पॉसिबल कि आज की रात अमेरिका और इसराइल जो है वो ज्वाइंट ऑपरेशन शुरू करते हैं ईरान के खिलाफ, और वो कोई एटमी धमाका भी कर सकते हैं। ईरान की न्यूक्लियर साइट्स को उड़ाया भी जा सकता है। जाहिर इसकी रेडिएशन जो है वो उड़ेंगी तो पाकिस्तान डेफिनेटली इफेक्ट हो सकता है। तो हमारी जो फौज, हमारी जो फिजाइया है मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। आप परेशान ना हो, आपको घबराने की जरूरत नहीं है।
ہماری بہادر فوج جو ہے وہ آپ کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت جناب تیار ہے. اب جو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ ٹویٹ کرنا اور پھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران سے غیر مشروط طور پر سرنڈر کرنے کا جناب مطالبہ جو ہے وہ کر دیا ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ وی نو ایگزیکٹلی ویئر دا سو کالڈ سپریم لیڈر از ہائڈنگ. انہوں نے کہا کہ جو نام نہاد سپریم لیڈر ہیں ایران کے، ہم جانتے ہیں کہ وہ کہاں پر چھپے ہوئے ہیں. یعنی کہ آیت اللہ خامنہ ای کی جان کو خطرہ ہے، وہ اس وقت خفیہ مقام پر منتقل ہو چکے ہیں اور ایران اور اسرائیل جو ہے ان کو ٹارگٹ کرنے جا رہے ہیں اور ان کو شہید کر سکتے ہیں. تو لہٰذا ٹرمپ نے کہا کہ ہمارے پاس انفارمیشن موجود ہے وہ کہاں پر چھپے ہوئے ہیں. ہی از این ایزی ٹارگٹ، وہ آسان حملہ ہے ہمارے لیے، بٹ از سیف دیئر، ہم ان کو کچھ نہیں کریں گے، وہاں پر محفوظ ہیں. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک ہم آؤٹ اور کل، ایٹ لیسٹ ناٹ فار ناؤ. انہوں نے کہا کہ ایٹ لیسٹ ہم ابھی ان کو نہیں مارنے جا رہے، لیکن پلان ضرور موجود ہے کہ اسرائیل اور امریکہ جو ہے ان کو اسیسینیٹ کرنا چاہتا ہے تاکہ رجیم چینج آپریشن ہو، نئی الیکشنز ہو ایران کے اندر، اسرائیلی اور امریکی نواز حکومت آئے، اسرائیل کو تسلیم کر لے اور پھر وہ اس پورے خطے کے اوپر جو ہے وہ راج کرنا شروع کر دے. تو یہ اصل ان کا گریٹ گیم ہے. اور بٹ وی ڈونٹ وانٹ میزائل شاٹس ایٹ سیویلینس اور امریکن سولجرز. وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے سیویلینس اور امریکن سولجرز کے اوپر میزائل اٹیک کیے جائیں. اور پیشنٹس از ویری ایوریتھنگ، تھینک یو فار یور اٹینشن ٹو دس میٹر. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت وہ کہاں پر چھپے ہوئے ہیں، کیا صورتحال ہے. اور پھر ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کی طرف سے بھی اب اس پر جواب سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر دشمن دباؤ ڈالے گا تو کوئی صلح نہیں ہوگی، ایک اور عاشورہ واقع ہوگا. یہ بہت بڑی بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم حسین کے ماننے والے ہیں، ہم حسینی ہیں، ہم یزیدیت کے خلاف کھڑے ہوں گے، تو اگر دشمن دباؤ ڈالے گا تو ہم صلح نہیں کریں گے. تو پھر جنگ ہے تو جنگ ہی صحیح، ایران سرنڈر نہیں کرے گا. یہ ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا کہ آپ سرنڈر کریں، لیکن جناب ایران نے سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں مارنا ہے مار دیں، لیکن اگر جنگ شروع ہوگی تو ایک نئی عاشورہ ہوگی اور پھر کسی کے پاس کچھ باقی نہیں رہے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران سے زیادہ جو پینک کی سچویشن ہے وہ امریکہ میں ہے، وہ اسرائیل میں ہے کہ آپ نیشنل سیکورٹی کا اجلاس بلا رہے ہیں، آپ وار سچویشن کمرے کھول رہے ہیں اپنے، آپ پوری طرح سے ایکٹیو ہیں اور ادھر سے اسرائیل جو ہے ان کو ٹارگٹ کرنا چاہتا ہے. تو کچھ نہ کچھ آج بڑا جناب ہو سکتا ہے. اب دوسری جانب جو ایران کو جناب غیبی مدد آنا شروع ہو گئی ہے، وہ کیا خبر ہے وہ بھی آپ ذرا سن لیں. امریکی قانون ساز نے ایران پر حملے کرنے کے ٹرمپ کے اختیارات کو محدود کرنے کا بل پیش کر دیا ہے. کہ اب وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کی ریپبلکن پارٹی کے رکن جو کانگریس تھامس میسی ہیں، انہوں نے ایک ایسا اقدام متعارف کرایا جس کے تحت امریکی صدر کو ایران پر حملے کرنے سے پہلے کانگریس کی منظوری لینا ہوگی. یعنی کہ ایک بل آیا ہے اور اس بل کے مطابق صدر جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ وہ ایران پر حملہ کرنے سے پہلے منظوری لیں گے. اور اس بل میں ٹرمپ کو ایران پر ایسے کسی بھی حملے کو ختم کرنے کا حکم دیا گیا ہے جس کی قانون سازوں کے ذریعے اجازت نہیں ہے. اور گزشتہ روز اسی طرح کا اقدام سینٹ میں بھی پیش کیا گیا. اور اگرچہ مجوزہ قانون سازی کا امکان ہے، اگر اس کانگریس سے یہ بل منظور ہو جاتا ہے تو اسے صدارتی ویٹو کا سامنا کرنا پڑے گا. اب یعنی کہ صدارتی ویٹو بھی ہو سکتا ہے اور اگر اس کو ویٹو کیا گیا تو ڈیفینیٹلی اس بل کی کوئی ویلیو نہیں رہے گی. لیکن یہ امریکی کانگریس ان کی اپنی پارٹی کے لوگ کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر سے بھی ان کو بغاوت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. وکلا کا یہ کہنا ہے کہ اس کوشش سے ٹرمپ کو ایران سے جنگ کے مخالفین کی طرف سے دباؤ میں اضافہ ہو سکتا ہے. اب یہ امریکہ کی صورتحال بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ اس وقت رات کی صورتحال انتہائی خطرناک ہے، انتہائی لرزہ خیز ہے. آپ اس کو لائٹر نوٹ پر نہ لیں. اور اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ جو ہے وہ آپ کوئی سنسنی پلا رہے ہیں یا آپ کوئی خبر کا بڑھاوا دے رہے ہیں، تو ایسا بالکل نہیں ہے. آپ الجزیرہ پڑھیں، آپ ٹائم آف وسائل پڑھیں کہ اس وقت جو آپ ٹرمپ کی ٹویٹس بھی میں نے بلکہ آپ کے سامنے رکھتی ہیں، تو آپ اس کو اگر اس کو آپ برڈ آئی ویو میں دیکھیں، اگر آپ اس کو ڈیپ ٹاؤن اسٹڈی کریں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ جناب اس وقت جو صورتحال ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کو کچھ بڑا کرنے جا رہے ہیں. تب کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور سنگا بناسمی ہے لکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد.